इन दिनों इंटॉलरेंस या असहिष्णुता को लेकर बहस छिड़ी हुई है, तो क्या लगता है आपको कितना इंटॉलरेंस भारत में है? मुझे सियासी बहस लगी है ये एक विजिटर के लिए मुनासिब नहीं कि वो जजमेंट पास करे। एक इम्प्रेशन मैं अपना दे रहा हूँ कि एक मैक्रो लिहाज से या पूरे मुल्क को देख के इससे ज़्यादा टॉलरेंट सोसाइटी भी नहीं नज़र आती, क्योंकि हम इसको महल्ले में कंपेयर करेंगे ना, अगर कहीं चौधरी साहब रह रहे हैं तो लक्ष्मण साहब के घर से कंपेयर करेंगे ना कि उनके यहाँ दंगा होता है, यहाँ नहीं होता। तो जिस माहौल में हिंदुस्तान है, चीन ऊपर है, इधर पाकिस्तान है, नीचे मिडिल ईस्ट है, ईरान है, फार ईस्ट है, उसके अंदर इससे ज़्यादा टॉलरेंट सोसाइटी स्ट्रक्चरली या सिस्टेमिकली तो नहीं है। 25-26 ज़बानें हैं, इतने ही स्टेट हैं, 6-7 मज़हब। लेकिन ये जो बहस है, इसके पीछे जो बात धीरे से रखने की कोशिश की जा रही है कि जो नई सरकार आई है, बीजेपी की सरकार, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार, इशारा ये किया जा रहा है कि इंटॉलरेंस उसके बाद बढ़ गया। मैम, ये हो सकता है लोगों का ये ओपिनियन हो, मेरी ओपिनियन ये नहीं है कि मैं, इसीलिए मैंने कहा मुझे इसमें सियासी अमल ज्यादा लग रहा है। उसमें सिर्फ ये देखेंगे कि बंटवारे के बाद से अब तक स्टेटिस्टिकली क्या कुछ हुआ हिंदुस्तान में, क्या कुछ नहीं हो रहा है, तो बड़े मेजर इंसिडेंट जो मुझे नज़र आते हैं, जैसे हम छोटे थे जबलपुर के राइट्स हो गए फॉर एग्जांपल, या हिस्टोरिकली जाएं तो मुपिल्ला मूवमेंट का था, या गुजरात में जो हुआ, या कश्मीर के अंदर जो 1980 से चला आ रहा टेररिज्म का। लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो मुझे इंडिया में नज़र आया, जिस पे कोई नहीं रिएक्ट किया, वो था कि जम्मू कश्मीर से वहाँ के एबोरिजिनल पंडित की पॉपुलेशन का कंप्लीट एथनिक क्लेंजिंग। उस पर मुझे नहीं लगा कि किसी ने कहा कि मुल्क बड़ा इंटॉलरेंट हो रहा है। किसी को समझ ही नहीं आ रहा था इस मसले का हल क्या होना चाहिए। बाहर बैठ के एक मुसलमान होने की हैसियत से, एक हिंदुस्तान से मोहब्बत करने की हैसियत से हमें बड़ा दुख हो रहा था कि अगर जहाँ पे भी मुसलमान मेजॉरिटी में आ रहा है, नॉन मुस्लिम पिसता है। और ये पैटर्न आप देखिए पाकिस्तान में भी हर जगह। तो अगर जो लोग कह रहे हैं इंटॉलरेंस बढ़ रही है, वो उस पे नहीं देखते। तो आपको क्या लगता है कि जो कश्मीर वैली से जो पंडित या हिंदू हटाए भगाए गए, उसमें इंटॉलरेंस ज्यादा था? या तो आप कहें कि जम्मू कश्मीर के मुसलमान हिंदुस्तानी नहीं है, उन्होंने पकड़े पूरा सूबे में से एक पूरी इंटायर पॉपुलेशन को क्लियर कर दिया। ये तो वॉर क्राइम्स हैं सर, इंटॉलरेंस तो छोटी बात है। लेकिन आप कल का देखिए कि अगर एक अखबार कार्टून छापता है आईसिस की, उस अखबार के दफ्तर पे हमला हो जाता है। अब लोग ये कह रहे हैं, अब इसमें कौन इंटॉलरेंट था, अखबार इंटॉलरेंट था या जिन्होंने अखबार पे हमला किया? अच्छा, मेरे हिसाब से जिन्होंने अखबार पे हमला किया वो इंटॉलरेंट है। कुछ लोगों के हिसाब से ये है कि अखबार ने वो कार्टून छापा, इसलिए अखबार इंटॉलरेंट था। ये तो इस तरह की घटना फ्रांस में भी हो चुकी है। लेकिन इंटॉलरेंट कुल मिलाकर हम देखते हैं कि जो क्रिएटिविटी है, रचनात्मकता है, उस पर अटैक एक अलग तरह से शुरू हुआ है। तो इंटॉलरेंस तो वो हुआ ना। क्या कारण दिखाई देता है आपको? देखिए, मैं इससे पहले की बात कहीं और जाए, मुंबई में एक मुसलमान खातून थी जिन्होंने अवध टाइम्स के नाम से एक अखबार निकालती थी। पूरे हिंदुस्तान में जहाँ को 5000 अखबार निकलते हैं हर बोली के, और 2-2, 10-10 मिलियन तक सर्कुलेशन है, एक औरत में, एक मुसलमान औरत में हिम्मत थी कि उसने चार्ली हेब्डो का कार्टून छापा। उसको जेल जाना पड़ा, उसकी नौकरी गई, उसके घर रहने के नहीं, रिश्तेदारों ने छोड़ दिया, कोई मदद को नहीं आया। तो इंटॉलरेंस किसकी तरफ है? तस्लीमा नसरीन अगर बैठी दिल्ली में छुप के, आप अगर उसके घर जाएं, हर तरफ सिक्योरिटी गार्ड लगे हुए हैं, तो इंटॉलरेंट कौन है? जो उनको धमकी दे रहा है या तस्लीमा नसरीन इंटॉलरेंट है? ये तो उल्टी गंगा बहरा रहे हैं कि जो इंटॉलरेंस की विक्टिम हैं वो कह रहे हैं कि हम जिसको मार रहे हैं वो इंटॉलरेंट है। ये कैसे हो गया साहब? नहीं, लेकिन आप देखिए आमिर खान जैसे अभिनेता जो बहुत पॉपुलर हैं, बहुत बड़े अभिनेता हैं, उन्होंने भी कहा, भले ही अपनी पत्नी के हवाले से कहा, कि कई बार डर लगता है।
اگر عامر خان کو ڈر لگتا ہے تو بہت ہی بزدل آدمی، معاف کیجیے گا، یعنی ان کے ہر وقت سارا باڈی گارڈ ہوتے ہیں. اتنا سمجھدار آدمی، اتنا پیارا بچہ ہے، ہندوستان کا ایک امبیسڈر ہے، اس سے بڑھ کے ہندوستانی میں یعنی کنٹمپرری انڈین، کوئنٹیسینشل انڈین. میں خیال ہے بے وقوفی میں اس نے کہا ہے، اس نے کوئی شیطانی میں نہیں کہا کہ انٹالرنس ہے. میں خیال ہے رسم ویسے ہی چلتے چلاتے انہوں نے ایک ٹپڑی کی، ایک جگہ ایک پترکار نے سوال پوچھ دیا اور اس سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ میری پتنی نے ایک بار کہا تھا. اس کے بعد جس طرح سے ان کے بیان کو لے کر ان پر حملے ہوئے، یہ تو لگتا ہے کہ انٹالرنس ہے. ہاں میں مانتا ہوں. اب دیکھیں یہ تو ایکشن کے بعد ری ایکشن ہوا نا. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ شروع میں نے کہا تھا کہ اسٹرکچرلی ایک بہت ہی ٹالرنٹ سوسائٹی ہے، لیکن ایوری تھنگ دیٹ از ٹرو فار انڈیا از آلسو فالس. ہے کہ جتنا ٹالرنٹ ہے اتنا اسی وقت کہیں اور پہ وہ انٹالرنٹ ہوگا. تو یہ سسٹم ہی غلط ہے کہ اس بحث میں پڑھیں کہ انڈیا ٹالرنٹ. انڈیا اتنا وسیع ہے، اتنا بڑا ہے، یہ ایسا آئل ٹینکر ہے کہ اسے شروع سے اینڈ تک کو 200 ٹینس فیلڈز آتی ہیں بیچ میں، کرکٹ کی فیلڈز آ گئی. تو آگے اگر کی پچ سپن لے رہی تو پیچھے والی پچ جو ہے وہ فاسٹ بولنگ پہ چل رہی ہے. تو ایک دم جج کرنا کہ انڈیا پہ یہ اٹ از انسلٹنگ ٹو آر ہیریٹیج کہ ہم اتنی جلدی میں کہہ دیں کہ ٹالرنٹ ہے یا انٹالرنٹ ہے. انٹالرنٹ جہاں ہے وہ ہے کلاس کے اندر. جہاں کسان خودکشی کر رہے ہیں کئی سینکڑوں میں، وہ انٹالرنس دیکھیں. گھر گھر ہر جگہ تو نہیں ہے، وہ ڈومیسٹک وائلنس اس ملک میں بہت بڑی چیز ہے. وہ انٹالرنس ہوتی ہے نا، زبردستی بچیوں کی شادی کرنا. ایک بچی کو پیار کسی سے، باپ کسی اور سے شادی کرا دیتا ہے. اب مجھے بتائیے ٹالرنٹ ہے؟ دیکھیں وہ تو ایک کاسٹ سسٹم یہاں ہے. نہیں میں کاسٹ کی بھی نہیں کر رہا. مینلی اسی کے چلتے ہوتا ہے کہ شادی وواہ کو لے کر کے بھی کہیں نہ کہیں سے جب جو سوسائٹیز پیار اور محبت کی رسپیکٹ نہیں کرتی ہیں، وہ یہ تو نہ کہیں کہ صاحب بڑی ٹالریٹ کر کے ہم نے اپنی بیٹی کی شادی کہیں اور کی. میں کہنے کا میرا مقصد ہے یہ بحث اننیسیسری ہے. اگر آپ کمپیئر کریں گے محلے میں کہ اس محلے میں جو ملک ہیں، تو آپ کے شکاگو کے اندر نہیں 16 گولیوں سے مار دیا ایک 17 سال کے بچے کو. ہم تو یہ نہیں اس وقت بحث کریں از امریکہ ٹالرنٹ اور انٹالرنٹ. امریکہ از بوتھ ٹالرنٹ اینڈ انٹالرنٹ. امریکہ ہیز ہیڈ سلیوری اینڈ امریکہ بینڈ سلیوری. ینگ اینڈ یانگ تو ہر سوسائٹی کے. ہندوستان جو ہے اس نے مسلمانوں کو، عیسائیوں کو، جس کو دیکھیے جس کو پناہ لینی وہ یہیں آتا ہے. لیکن ایک مدعا جو آپ نے اٹھایا کشمیر کو لے کر، بھارت میں جو آتنکوادی گتیویدیاں ہیں اس کا کیندر جو ہے وہ ہمیشہ کشمیر رہتا ہے. فاروق عبداللہ صاحب جو جموں کشمیر کے پہلے مکھیہ منتری تھے اور کیندر میں بھی منتری رہ چکے ہیں، ابھی انہوں نے کہا کہ کشمیر کا جو حصہ جس کو ہم پی او کے یعنی پاک ادھکرت کشمیر کہتے ہیں وہ پاکستان کے پاس رہ جائے، اور جو کشمیر کا حصہ بھارت کے پاس ہے وہ بھارت کے پاس رہ جائے. ان دونوں دیشوں کے بیچ جو وواد ہے اس کا حل یہی ہے. یہ کبھی حل ہو ہی نہیں سکتا. میں اس لیے کہوں گا کیونکہ پاکستان ایک شرارتی ملک ہے. پاکستان کی بنیادی اس پہ ہے کہ ہندوستان کو دکھ کیسے پہنچایا جائے. جب آپ نے بٹوارا ایکسپٹ کر لیا، آپ کے بازو کاٹ دیے پاکستان نے، ایک طرف بنگال کاٹ دیا، دوسری طرف پنجاب کاٹ دیا، آپ سے سندھ چھینا گیا. صاحب آپ کی تو نیشنل اینتھم میں پنجاب اور سندھ کا ذکر ہے. سندھو دریا آپ کا آپ سے چلا گیا، سکھوں کے ننکانہ ان سے چھوٹ گیا، لاہور آپ سے چھوٹ گیا. تو وہ بات تو چھوڑیں. اب جو فاروق عبداللہ صاحب کہہ رہے ہیں ہی اسپیکنگ آؤٹ آف اٹر اگنورینس اینڈ کنوینئنس. ان کو پتا ہے کہ گلگت بلتستان کا پاکستان سے تعلق ہی نہیں ہے. گلگت بلتستان میں تو الگ لوگ اپنی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں. کشمیر کا بھارتی حصہ ہے، اس میں جو ورودھ ہوتا ہے اس کی چرچا پوری دنیا میں ہوتی ہے.